अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, इंसान इतना खुशकिस्मत है कि रमज़ानुल मुबारक का ये महीना जिस जिस शख्स की ज़िंदगी में दोबारा आया है, अल्लाह ताला का जितना भी शुक्र अदा करे वो कम है। आपको पता है कि इस साल के अंदर, एक साल के अंदर, हमारे बहुत से प्यारे दोस्त, बुज़ुर्ग, ख़वातीन, हज़रात अल्लाह ताला को प्यारे हो गए। ये जो बीमारी कोरोना की शक्ल में दुनिया पे फैली हुई है, अल्लाह ताला ने जिस जिस इंसान को इस रमज़ानुल मुबारक में दोबारा दाखिल होने की तौफीक दी है सेहत के साथ, उसके लिए पता नहीं फिर दोबारा ये मौका आए या ना आए। इसलिए हमारा जो एक रूटीन बन चुकी है, कल से पूरी वर्ल्ड में मुसलमान एक दूसरे को रमज़ान मुबारक की मुबारकबाद भेज रहे हैं। ये सारी जो मुबारकबादें हैं कोई मानी नहीं रखती अगर इंसान इस रमज़ान से फ़ायदा ना उठाए, इसकी बरक़ात से मुस्तफ़ीज़ ना हो। क्योंकि ये जो है ना दिखावे की मुबारकबादें, ये तो साल साल से चल रही हैं। ईद का मौका आ जाए, रमज़ान का मौका आ जाए, कोई और दिन आ जाए तो हम एक दूसरे को मुबारकबाद भेजनी शुरू कर देते हैं। लेकिन अगर हम इस पे गौर करें, मुबारकबाद असल में सिर्फ ज़ुबान से, मुंह से कह देने से नहीं है, बल्कि इस महीने की बरक़ात से अमली तौर पे फ़ायदा उठाने के साथ है। इसलिए अल्लाह ताला से ये दुआ करनी चाहिए कि हमें सिर्फ ये जो एक रूटीन की मुबारकबाद है वो नहीं, बल्कि हकीकी मुबारकबाद, इसके जो असल मकासद हैं रमज़ान के। देखें, हर इंसान जो है कमज़ोरी का पुतला है। इंसान क्या सुस्त हो जाता है पूरा साल, लेकिन अल्लाह ताला ने जो रमज़ान का महीना रखा हुआ है, इसके अंदर अगर फिर भी इंसान आके अपनी सुस्ती दूर नहीं कर पाता तो ये उस दरख्त की मानद ही है जिसकी 12 शाखें हों और 11 शाखें जो हैं वो सड़ चुकी हों, धूप के साथ खुश्क हो चुकी हों, और जो 12वीं शाख रमज़ान की शक्ल में है वो ज़मीन के अंदर जड़ की शक्ल में, उसको रमज़ान के महीने में अगर वो अभी तक ज़िंदा थी, पानी दे के अपनी इबादत के ज़रिए, दुआओं के ज़रिए, सदका व खैरात के ज़रिए उसको इतना तर करें कि बाकी की 11 शाखें जो सड़ चुकी, जल चुकी, गुनाहों के साथ लोगों के हक मार के वो दोबारा हरी भरी हो जाए, और फिर इंसान पूरा साल जो है वो अपना उससे इस्तिफ़ादा करता रहे। लेकिन कुछ लोग हैं जिनको ये खुशकिस्मती हासिल है। ये देखें, रमज़ान का आज पहला दिन है, पहला रोज़ा है। सूरज कैसी खूबसूरती के साथ, आबोताब के साथ निकल रहा है। अभी आगाज़ है सुबह के वक़्त। ये जो नज़ारा है, ये नीचे आप देख रहे हैं, सारी घास जो है वाइट हुई है, जिसको हम अपनी पाकिस्तानी ज़ुबान में, पंजाबी कक्कर बोला करते थे, कि रात की जो ठंडक है उसके अंदर जो पानी या जो गिरी हुई है वो बिल्कुल वाइट हो चुके हैं सारे ये खेत खलियान। तो अल्लाह ताला की जो अफ़ज़ाल हैं, जो इनामात हैं, वो रमज़ान के अंदर आज सुबह के दरस में, फ़जर की नमाज के बाद जो दरस था वो सारा इसी पे था कि अल्लाह ताला ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ुबान से इंसानियत के लिए वो अल्फाज निकलवाए कि रमज़ान का जो महीना है, रमज़ान के महीने के मुतल्लिक़ कुरान मजीद की पहले कुछ आयात का ज़िक्र किया, जो बरक़ात, जो अफ़ज़ाल अल्लाह ताला ने, कि जैसे ये जो जन्नत है वो सजा दी जाती है रमज़ान के महीने में, और इंसान जो है उसके लिए
فضلوں کے اور نعمتوں کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ پہلا عشرہ جو ہوتا ہے وہ، پھر دوسرا عشرہ جس میں مغفرت ہے، پھر تیسرا عشرہ جس میں جو ہے وہ انسان کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے، اس کے لیے جنت جہنم جو ہے وہ دور کر دی۔ بہرحال یہ چیزیں ہر سال ان کا ذکر ہوتا ہے، ہر سال ہم اس کے اندر سے گزرتے ہیں، لیکن ایک چیز جو آپ نے محسوس کرنی ہے وہ دیکھیں کہ ذکر آتا ہے کہ شیطان جو ہیں وہ جکڑ دیے جاتے ہیں رمضان کے مہینے میں، لیکن بدقسمتی سے لگ کچھ یوں رہا ہے کہ دنیا پوری کے جو شیطان جکڑے گئے وہ ایک قوم ایسی ہے جہاں وہ کھول دیے گئے ہیں رمضان کے مہینے میں، جو بظاہر لگ رہا ہے۔ پوری دنیا میں کسی ملک میں اس طرح کی جاہلیت، اس طرح کی انتہا نظر نہیں آتی رمضان کے مہینے میں، جو ہمارے اپنے دیس، اپنے وطن جس سے ہمیں پیار ہے، جس کی دھرتی سے ہمیں اپنی کیا کہتے ہیں خوشبو آتی ہے اپنے آباء و اجداد کی، بزرگوں کی، لیکن اس دھرتی کے اندر اب وہ شیاطین، وہ شیطان جن کا ذکر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میں ہے کہ آسمان کے نیچے بدترین مخلوق جو ہے وہ میری امت میں آخری وقت میں ظاہر ہوگی، جو لوگوں کے سوال کرنے کے لیے جب وہ مسجد میں جائیں گے تو ممبروں پہ ان کو سور اور بندروں کی شکل میں دیکھیں گے۔ اب یہ دیکھیں، پاکستان اسلام کے نام پہ بنا، اسلام کے نام پہ بنا، اور اس ملک کے اندر مسجدوں اور کلمہ طیبہ کی جو بے حرمتی پچھلے چند سالوں کے اندر کی جا رہی ہے، گورنمنٹ کی اداروں کی پشت پناہی کے ساتھ، صرف اس نام پہ کہ یہ احمدیوں کی مساجد ہے، یہ احمدیوں کی مساجد پہ لکھے ہوئے کلمے ہیں۔ اب کلمہ، مسجد یا مینارے، ان کا بھی کبھی کوئی مذہب ہوا ہے؟ وہ اگر خدا تعالیٰ کی عبادت کے لیے بنائے گئے ہیں، کس کمیونٹی کی طرف سے بنائے گئے ہیں؟ کلمہ تو وہی ہے نا سب کا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ مینارے بھی وہی ہیں جہاں سے اللہ پاک، اللہ تعالیٰ کا نام بلند ہوتا ہے۔ لیکن بدقسمت لوگ دیکھیں اس حد تک بغض میں بڑھ چکے ہیں کہ جو شیطانوں کا جو ذکر آتا ہے نا کہ وہ باندھ دیے جاتے ہیں رمضان میں، وہ ایک ہمارا ملک ایسا ہے کہ وہاں رمضان میں بھی وہ نہیں بندھے ہوئے نظر آ رہے۔ پورے ملک کی جو شرفاء ہیں، جو لوگ سکون چاہتے ہیں، ان کا سکون برباد کر دیا انہوں نے 2 دن میں۔ ملک کے اندر تباہی بھی، لوگوں کی پولیس کے اوپر حملے، عام لوگوں کی گاڑیوں پہ حملے۔ اب یہ جب تک ان لوگوں کی آنکھیں نہیں کھلیں گی، لوگوں کے ایک اتحاد پیدا نہیں ہوگا ان شیطانوں کے خلاف، یہ کام بڑھتا رہنا ہے۔ کیا ہوا؟ اس نے قانون توڑا، لیڈر نے اس کو اریسٹ کیا تو قانون نے پکڑا، اس کے بعد پوری دنیا، پورے ملک کے اندر انہوں نے تباہی پھیری ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ فہم اور عقل دے۔ ہماری صبح کی جو سیر ہے، آج فجر کے بعد اندھیرا تھا تو ادھر تو کوئی، میں نے کہا چلیں جب کوئی سورج کی کرنیں نکلیں گی تو وہاں لوگوں کو نظارہ بھی دکھائیں گے، سیر بھی کرائیں گے ساتھ، اور ساتھ رمضان المبارک کے آغاز کی معنی خیز مبارکباد دیں گے۔ یہ وہ جو ایک روٹین کی جو صرف اپنا کیا کہتے ہیں ہر طرف سے بھرمار ہوتی ہے مبارکباد، وہ نہیں، بلکہ دلی مبارکباد اس سینس میں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحت کے ساتھ روزے بھی رکھنے کی توفیق دے، نیکیوں میں بھی بڑھنے کی توفیق دے، اور ہمارے ملک کے لیے یہ جو اس وقت طوفان بدتمیز پیدا کیا ہوا ہے ان لوگوں نے، وہ شیطانوں کی ایک عکاسی بنے ہوئے ہیں، ان کو بھی توفیق دے کہ وہ صحیح رستہ اختیار کریں اور شریف لوگوں کو رمضان کے اندر سے صحیح طریقے سے گزرنے دیں۔ اللہ حافظ جی، السلام علیکم۔
ਹਾਂਜੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਦੇਖ ਕੇ ਆਏ ਸਾਂ ਵਾਲਾ ਸਵੇਰ ਦੇ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜੇ ਹਨ